बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, आप लोगों को पता है कल अल्ताफ़ हुसैन साहब ने अपने कारकुनों को आज़ाद कर दिया और इस्तीफ़ा दे दिया, और क्या किया सब आप लोगों के सामने है। ख़बरें सब जगह आग की तरह फैली हुई हैं, लेकिन इसका असर क्या होगा उसके ऊपर थोड़ी सी बात करता हूँ। आगे हम लोगों को, मतलब जो कराची वाले हैं जिनका ताल्लुक़ इनकी पार्टी से नहीं है और ना रहा, उनके ऊपर क्या असरात होंगे वो बात करते हैं। अब क्या करना चाहिए उसके ऊपर जो मेरे जहन में है मैं वो बात करता हूँ, और किसी की दिल आज़ारी के लिए नहीं। आप लोगों को पता है कि एक दौर हुआ करता था कि उर्दू स्पीकिंग को लोग देखते थे तो अपनी औलादों को मिलवाते थे। हमारे साथ ये हुआ है कि वालिदैन उठ के खड़े हो जाते थे कि ये उर्दू स्पीकिंग है, इनसे उठा बैठा करो, इनके साथ खेला करो बेटा, इनके साथ, ये बड़ी तहज़ीबी याफ्ता कौम है। वो कौम फिर दहशतगर्दी की अलामत बन गई, या फिर ऐसा हुआ कि बदनाम ज़माना बन गई, जिसका ख़मियाज़ा आज तक उर्दू स्पीकिंग तमाम लोग भुगत रहे हैं। जो जिनका ताल्लुक़ किसी भी पार्टी से नहीं है, वो लोग ख़ास तौर पे मेरे जैसे बंदे। अब अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कहा है कि मैं अपने तमाम कन्वीनियर, डिप्टी कन्वीनियर, सबको, जितने भी लोगों ने मुझसे हलफ बर्दारी, वफ़ाए अहद वफ़ा किया हमसे, उन सबको मैं आज़ाद करता हूँ, और साइन भी कर दिए उसके ऊपर। इसका इम्पेक्ट क्या पड़ेगा? कारकुनान जो हैं उनसे बड़ा प्यार करते हैं कि वो उनको दोबारा से वापस लेकर आ जाएंगे सीट पर, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो जेलों में बंद हैं, गायब हैं, कत्ल हुए, शहीद हुए, जो भी नाम देते हैं। तो उनका क्या होगा? उनका अभी तक कुछ भी नहीं बन सका। जो बेचारे क्या कहते हैं कि कराची के बारे में अगर बात की जाए तो कराची को लावारिस समझा जाएगा। फिर लावारिस तो हुआ है, ठीक है, क्योंकि कोई पूछने वाला है नहीं। अल्ताफ़ हुसैन साहब की पार्टी जो है वो, जब नवाज़ शरीफ ने ऑपरेशन किया था इनके ख़िलाफ़, 9-0 पूरा बंद कराया था, तो तब से लेके अब तक, यानी कि तकरीबन 10 साल से ऊपर का अरसा हो गया। 2015 में आई थिंक ये वाक़या हुआ था, लेकिन तब से लेके अब तक कोई पुरसाने हाल नहीं है उर्दू स्पीकिंग कौम का। कराची थर का रेगिस्तान बना दिया गया है, और आवाम जो है, यानी उर्दू स्पीकिंग, उनको किसी खाते में नहीं लाया जाता। जहाँ देखते हैं तासुब की नज़र हो जाते हैं। मैं ख़ुद विक्टिम हूँ तासुब का। लेकिन क्या अब अल्ताफ़ हुसैन साहब के बाद कोई इस पार्टी को या उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी को लीड करेगा? क्या मुस्तफ़ा कमाल की तरफ नज़रें दौड़ेंगी, फ़ारूक सत्तार साहब की तरफ नज़रें दौड़ेंगी, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब हैं उनकी तरफ नज़रें दौड़ेंगी, या आफ़ाक़ अहमद? तो आई थिंक कि अब अगर कुछ ऐसा, जो उनके कारकुनान हैं और कराची की आवाम है, शायद आफ़ाक़ हुसैन साहब की तरफ ज़्यादा जो है वो फोकस रहेगा। उसकी वजूहात ये हैं, एक्सपीरियंस हैं, और शुरू दिन से जिस स्टैंड पे खड़े थे वहाँ पर हैं वो। तो मुझे लगता है कि तमाम जो, अगर कारकुनान उनके कहेंगे अल्ताफ़ हुसैन साहब के कि नहीं, अब भाई ने कह दिया बस, तो अब बस हो गया, अब हमें कराची को बचाना है, उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी को बचाना है, तो मेरा ख़्याल में वो आफ़ाक़ अहमद साहब की तरफ लपकेंगे। और ऐसा शायद होना भी चाहिए, क्योंकि वो डिज़र्व करते हैं। लेकिन क्या ये मामलात बंदूक की नोक पर हल होंगे? हरगिज़ नहीं। क्या इसमें कोई सिंधी, पंजाबी, पठान, बलोची, सराइकी ऐसा कुछ होगा, आंसर होगा? नहीं होगा बिल्कुल भी। कराची को और कराची की आवाम को जो है वो सही तरीके से रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। सही तरीके से कराची की आवाम के मसाइल जो हैं
ان کو اسمبلیز میں اٹھانا پڑے گا جیسے کرنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کے کارکنان بھی آتے ہیں، جماعت اسلامی کے کارکنان بھی آتے ہیں، ایم این ایز، ایم پی ایز، وہ بھی بات کرتے ہیں کراچی کے مسائل پہ، لیکن پیپلز پارٹی کی خود کی حکومت ہے یہاں پر، لیکن کراچی یا اردو اسپیکنگ کمیونٹی کو کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں مل رہا۔ نہ گورنمنٹ جابس میں آپ ان کو دیکھیں گے، نہ ہی کسی جو ہے وہ ادارے، جو بڑے ادارے ہیں وہاں پر آپ دیکھیں گے۔ ٹھیک ہے، اس کی کوئی بھی وجوہات ہوں گی، حکمران زیادہ بہتر جانتے ہیں، سیاستدان زیادہ بہتر جانتے ہیں کیا مسائل ہیں۔ تو الطاف حسین کی اس تقریر یا بیان یا نوٹیفیکیشن کے بعد کچھ حلقوں میں ایسا شور سننے میں آ رہا ہے کہ اب تو کھلی چھوٹ مل گئی۔ فرسٹ آف آل مجھے لگتا ہے کہ جو ان کے جتنے بھی وفادار ہیں وہ ان کو کہیں گے بائی واپس، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ایک چیز اور ہے، ایک بکواس سننے میں آ رہی ہے، دیکھیں میں اس چیز میں کوئی کمنٹ نہیں کروں گا، وہ لوگ جو ان کے مخالفین ہیں، کھلے مخالفین ہیں، جرنلسٹ بھی ہیں اور سیاستدان بھی ہیں، ان کی بیٹی کو لے کے بات کر رہے ہیں۔ دیکھیں، کسی کی بہن بیٹی کے بارے میں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ آپ اپنے دشمن کی بھی بہن بیٹی کے بارے میں ایسی بات نہیں کر سکتے، لیکن یہ تو پھر بھی پاکستانی ہیں، مسلمان ہیں، آپ کس طریقے سے بات کر رہے ہیں مجھے نہ تو اچھا لگ رہا ہے، نہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ یار یہ اتنا پرسنل کیوں ہو رہے ہیں آپ لوگ۔ ٹھیک ہے، چاہے کوئی مریم نواز کے بارے میں بات کرے، چاہے کوئی بلاول یا ان کی سسٹرز کے بارے میں بات کرے، وہ ہماری بھی بہنیں ہیں، ہماری ماں بہن بیٹیاں ہیں، ٹھیک ہے۔ تو الطاف حسین کی بیٹی بھی اسی طریقے سے اس قوم کی بیٹی ہے۔ آپ لوگ کوئی بھی بات کرنے سے پہلے سوچیں، نہیں کریں اس قسم کی بات، بہت زیادہ غلط حرکت ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اس بیچاری کو مجھے نہیں پتا وہ کہاں ہے، کیوں ہے، ہو سکتا ہے پڑھ رہی ہو سکتا ہے ڈاکٹر بن رہی ہو، انجینئر بن رہی ہو، اس کے کیریئر کے اوپر یا اس کی زندگی کے اوپر آپ لوگوں کی باتیں جو ہے وہ اثر انداز ہوں گی۔ خدا کا واسطہ یہ باتیں نہیں کریں، ٹھیک ہے۔ آپ سے اور ہم سے عمر میں بہت چھوٹی ہے وہ، تو پرسنل اٹیکس نہ کریں بلا وجہ کی، اگر ہے تو بھی، نہیں ہے تو بھی، ٹھیک ہے۔ اول تو عجیب سی بات ہے، ایسے ہی آپ لوگ کر رہے ہیں کیونکہ پاسبل نہیں ہے یہ، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ کہ الطاف حسین کے بعد کراچی کیا لاوارث ہو جائے گا؟ نہیں، لاوارث نہیں ہوگا، لاوارث ہے یہ شروع سے، ٹھیک ہے۔ اب میرے حساب سے جو پبلک کا رجحان ہے وہ ہے آفاق احمد صاحب، ٹھیک ہے۔ لگ رہا ہے کہ اب آفاق احمد صاحب اس کو لیڈ کریں گے کیونکہ بڑے زور و شور سے آئے ہیں وہ۔ الطاف حسین صاحب کو تھوڑا سا ریسٹ بھی کرنا چاہیے کیونکہ ان کی طبیعت بھی خراب رہتی ہے، ٹھیک ہے۔ میں کسی پارٹی کا حمایتی نہیں ہوں، سب کو پتہ ہے بہت اچھے طریقے سے، نہ میں پاکستان کی سیاست کو پسند کرتا ہوں، لیکن پھر بھی سیاست پہ بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ ان چیزوں کا امپیکٹ ہمارے اوپر پڑتا ہے۔ ہم جو اردو اسپیکنگ، سڑک پہ چلنے والے، پیدل چلنے والے، بائکوں پہ گھومنے والے ہیں، ہمارے اوپر پڑتی ہے یہ بات۔ بسوں میں لٹک کے، چنچیوں میں لٹک کے سفر کرنے والے ہم لوگ، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز یاد رکھیں کہ آپ کوئی بھی بات کریں گے پوری قوم کو نقصان پہنچے گا، کوشش کریں فساد نہ پھیلے، بس اتنی میری ریکویسٹ ہے، باقی آپ لوگوں کی مرضی ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے گی، لائک کر کے شیئر ضرور کیجیے گا، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا کے آل پہ کلک کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔